अजीब अजीब वाहियात बातें उनकी मिसेस के बारे में, उनके निकाह के बारे में। मुझे तो नहीं समझ आती कि मुल्क कहाँ जा रहा है। अखलाकियात का जनाजा निकल गया पाकिस्तान में। कल आपने देखा लाहौर में क्या हुआ है? 4 मुलाजमाएं थी, पाकिस्तानी बच्चियां जो गरीब होती, मुलाजमा ही कहीं बन सकती है क्लब में, और वहां पे हमसे जो एक लोटा होकर गई थी एमपीए साहिबा, उन्होंने कहा है कि उन्होंने मुझसे चोरी की है। उन बच्चों को स्ट्रिप सर्च किया गया है। जो जेल से बच्चे निकलने में अपने तशद्दुद की कहानियां बता रहे हैं, वो टूट टूट के रो रहे हैं कि हमारे साथ जेलों में क्या हुआ है। इन पर कोई एफआईआर नहीं कटी है, मुझ पर कोई एफआईआर नहीं कटी थी। सिर्फ आपको ये बता रही हूं कि जो आपका लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन इस वक्त डिटीरिएट हो गया है, जो कर रहे हैं, इसमें फायदा किसका है? किसी पाकिस्तानी का फायदा इसमें है? क्या इसमें इमरान खान का फायदा है? क्या चाहे वो नून का हो या पीपल का हो या जेवाईएफ का हो या एएनपी का हो, पाकिस्तान में चोरियां बढ़ जाएं, कत्ल बढ़ जाएं, एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को जेल में बैठे आप धमकियां दे रहे हैं, वो कर क्या रहा है? आपसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि उसके जेल बैठे बावजूद उसने खंबे को भी जब टिकट दिया वो खंबा भी जीत गया। ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। डोनाल्ड ट्रंप की ही तकारीर उठा के देख लें, वो जो कह रहा है अमेरिका में, और किसी की नहीं सुनी, तो वो भी तो अमेरिका है ना। बॉटम लाइन इस वक्त हमारे पास सिर्फ ये है कि ये पाकिस्तान की जड़ों को तकलीफ पहुंचेगी। अगर इमरान खान को कुछ हुआ, पाकिस्तान की जड़ें हिल जाएंगी, ये आप याद रखिए। ये एक फर्द का मसला नहीं है, ये इस वक्त पूरे पाकिस्तान का मसला है। मैं यहाँ पे अपनी बात रोकूंगी और बाब शरीली साहब को इनवाइट करूंगी कि वह आए और अपनी जगह संभालें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जिस तरह आपको भी शादाना मैडम ने भी बताया, इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर हैं, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के चेयरमैन हैं, और जिस तरह उनको पकड़ा गया, जिस तरह उनके खिलाफ केसेस बने, जिस तरह उनको सजाएं हुई, उसकी ऊपर आदमी अफसोस भी कर सकता है और आदमी को ये लगता है कि इस मुल्क में कोई कानून नाम की कोई चीज़ है या नहीं है। वो अलग बात है कि इन सब कार्रवाइयों से अगर सियासी तौर पे देखें तो नुकसान उन लोगों को ही हुआ है जिन्होंने ये सारे इकदाम किए हैं। खान साहब का ट्रायल जेल में होता है, खान साहब को मुलाकाती फिल्टर होके जाते हैं। आप सबको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस जो थे उनके रिमार्क्स आप सबके सामने हैं कि कैसे आरपीओ पिंडी को और कैसे जेल सुपरिटेंडेंट को कहाँ से अहकामात आते हैं और क्या हो रहा है। मतलब ये चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं। लेकिन इस सारे के सारे तनाजुर में हमारा जो सबसे बड़ा कंसर्न है वो ये है कि हमें ये लगता है कि खान साहब की जान को ख़तरा है। और आप अगर हमारा कानून उठा लें, मोहतब भट्ट साहब यहाँ बैठे हैं, लीगल एक्सपर्ट हैं हमारे और सीनियर जो वकील है खैबर पख्तूनख्वा के, जिस तरह की पब्लिकली पीएमएलएन के लीडर्स ने खान साहब की ज़िंदगी के ऊपर बात की है। फॉर एग्ज़ाम्पल जिस तरह राना सनाउल्लाह ने कहा कि जब तक इमरान खान जिंदा हैं ये चीज़ें होंगी, या जिस तरह मरियम औरंगज़ेब ने कहा, या जिस तरह दीगर सियासी जो लीडर्स हैं पीएमएलएन के उन्होंने कहा। उसके बाद तो अगर खान साहब को कोई नुकसान पहुंचता है तो क्लियरली हमें पता लगता है कि इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे आती है। हम ये सिविल सोसाइटी से भी अपील करते हैं, हम ये वकला बरादरी से भी अपील करते हैं कि ये जो कानून आइन की पामाली है, ये सिलसिला मज़ीद जारी रहा तो ये मुल्क नहीं रहेगा। और ये एक सर्कल है, हमारे साथ हुआ, कल को किसी और के साथ हुआ, और माजी में हर किसी के साथ ये होता आ रहा है। सो ये अगर हम इसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं या जिद्दोजहद करते हैं, ये हम किसी एक फ़र्द वाहिद के लिए नहीं कर रहे, हम पूरे
ملک میں یہ جو ایک فسطائیت کا نظام جاری ہے اس کے خلاف کر رہے ہیں. سو اس کے اوپر جو ہے ہمارے پاس آپشنز کھلے ہیں. ہم جس طرح آپ کو پتہ ہے ہماری خیبر پختونخوا میں حکومت ہے, ہمیں پبلک مینڈیٹ ملا ہے, ہم اس کا خیال رکھ رہے ہیں اور اس کا ہم پورا خیال رکھیں گے. ہم جو ہے مفاہمت کے ساتھ بھی وہ کام کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہماری اس مفاہمت کو کمزوری نہ سمجھا جائے. ہر قسم کے آپشنز مزاحمت کے بھی کھلے ہیں اور اس کے اوپر غور بھی ہو رہا ہے. اگر ہمارے ساتھ ہمارے دیوار سے لگایا گیا ہماری ریڈ لائن پہ جو خان صاحب ہیں ان کی جان پہ خطرہ ہوا تو پھر ہم سب آپشنز استعمال کریں گے. ہم جو ہے اس کے بعد ابھی جس طرح میں نے کہا ہمارے پاس ابھی سارے راستے مفاہمت کے ہیں, لیکن خان صاحب کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے, کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہے. کسی کا اگر یہ خیال ہے کہ جی چونکہ خان صاحب اب جیل میں ہیں تو اب -1 ہو گئے اور چلیں جی آپ یہاں حکومت کرو اور یہاں آپ پارلیمنٹ میں کام کریں اور یہاں وہ کریں, یہ قابل قبول نہیں ہے. تحریک انصاف اور عمران خان لازم اور ملزوم. عمران خان کے بغیر تحریک انصاف نہیں اور تحریک انصاف کے بغیر عمران خان نہیں. سو یہ کہنا کہ جی -1 اور -1 والا اگر کوئی آپشن ہے تو وہ عوام فیصلہ کرے گی, وہ کوئی مخصوص ٹولہ نہیں کرے گا فیصلہ کہ یہ مائنس ہے اور یہ پلس ہے. اسی مائنس اور پلس کے چکروں میں اس ملک نے پچھلے 70 سال میں بڑا نقصان کیا ہے. ہم نے بڑی چیزیں گنوائی ہیں اسی مائنس اور پلس کے سلسلے میں. سو اس کو بڑا کلیئرلی اس بات کو سمجھیں کہ کل کو ہمیں تھوڑی سی بھی بھنک ہوئی کہ جی یہ جو خان صاحب کے اوپر ان کی زندگی کے اوپر جو یہ باتیں ہو رہی ہیں اس میں تھوڑا سا بھی ہمیں صداقت نظر آئی تو مزاحمت اس ضلع سے یہاں سے شروع ہوگی اور پھر یہ یہاں سے جائیں گے پورے پاکستان میں پھیلیں گے. سو برائے مہربانی ایک بار پھر ہم چاہتے ہیں کہ اس صوبے کے لوگوں نے جن لوگوں کا انتخاب کیا ہے وہ ان کے لیے کام کریں. یہ صوبے میں خوشحالی آئے, امن آئے, استحکام آئے, یہاں پہ اکنامک ایکٹیویٹی ہو, جو کاروبار یہاں سے گئے ہیں وہ واپس آئیں, وہ جو بے یقینی یہاں پہ ہے وہ دوبارہ بحال ہو, لیکن ناٹ ایٹ دا پرائز کہ آپ جو ہے کہیں کہ نہیں بس اب تو خان صاحب جیل میں ہیں تو ان کو تو مائنس کر دیں اور چلے آئیں باقی کام کریں. مائنس اگر کوئی کرے گا تو وہ پاکستان کی عوام کرے گی, کوئی شخص, کوئی جماعت, کوئی ادارہ, کوئی گروپ کوئی نہیں کرے گا. سو آخر دوبارہ عقل کے ناخن لیے جائیں, اس ملک کے ساتھ پہ رحم کیا جائے, استحکام کی طرف بات چلی جائے, پولرائزیشن کم سے کم ہو, اور جن لوگوں کا سیاست میں کوئی کام نہیں وہ سیاست سے دور رہیں. تھینک یو. کوشچنس ہو آپ کی؟ آپ نے کہا ہے کہ اگر آج آنے میں صداقت نظر آئی یعنی آپ کو صداقت نظر نہیں, اس طرح نہیں. بات یہ ہے کہ کافی سرکل سے انفارمیشن آ رہی ہے, اس کو ہم دیکھ رہے ہیں, اس کو ہم ویریفائی کر رہے ہیں. جب ہمیں 101% یقین ہو جائے گا کہ جی ان چیزوں میں وہ ہے, اس کے بعد پھر ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا. ابھی تو دیکھیں انفارمیشن ہے ہمارے پاس, میں نے کہا نا ڈفرینٹ سرکل سے آتی ہے, لیکن اس کو جب تک ہم ویریفائی نہیں کریں گے, اور وہ ہم کر رہے ہیں ساتھ ساتھ. ہم اسی پریس کانفرنس کا بھی یہ مقصد تھا کہ ہم یہ بتا دیں کہ ہمارے پاس یہ چیزیں آ رہی ہیں, اس کو ہم کنفرم کر رہے ہیں. اگر کنفرم ہوئی تو پھر پریس کانفرنس نہیں ہوگا, پھر ایکشن ہوگا, پھر یہاں سے مزاحمت ہوگی. سو چودھری پرویز الہی صاحب کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی شدید زخمی ہے یا گئی ہیں, وہ کیا قصہ کہانی ہے, کوئی اطلاع ہے جی اب ایسا کچھ ہمیں تو جی یہی پتا ہے کہ وہ ادھر گرے ہیں باتھ روم میں, سلپ ہوئے ہیں, ان کے سر پہ چوٹ آئی ہے, ان کی پسلیوں پہ چوٹ آئی ہے. لیکن جتنا مجھے پتا ہے جیل میں کوئی ایسا ہسپتال ہے نہیں جہاں پہ پسلی ٹریٹ ہو سکے, اور سر کے, اور جن کی ایج بھی زیادہ ہے تو نیچرلی اس کو ٹریٹمنٹ کے لیے تو پیمز جیسی جگہ لے کے جانا پڑے گا. لیکن ہمیں بھی ساری نیوز میڈیا سے ہی مل رہی ہیں, ہمیں کوئی اندرونی کوئی نیوز نہیں ہے. کوئی پی کا رہنما یا کوئی بندہ یا کوئی ڈیلیگیٹ نہیں ہے کہ اس سے پتہ کریں؟ ابھی تک تو
जेल के अंदर पाबंदी है, खान साहब को मिलने के लिए इतनी दुश्वारियां हो रही हैं, कुछ ही लोग अगर अभी कुछ हाल ही में कोई मिले हैं, सो उसका कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि अगर इस तरह का कोई इशू हो, और मोहन सिलाही साहब के साथ हम राब्ते में हैं, उनकी फैमिली के साथ हम राब्ते में हैं, सो यूं ही इस तरह की कोई सूरत आएगी तो वो हम इन्फॉर्म करते हैं। जब वो अपनी क़यादत की सलामती के हवाले से इस तरह के तहफ़्फ़ुज़ात का वो इज़हार करते थे, तो आपके साथी, आपके कुलीग वो चैनलों में बैठ के उनका मजाक उड़ाते थे। आज आपके कायद जब जेल में हैं और जब वो इस तरह के वो करते हैं, तो आपकी क्या फीलिंग्स हैं? हमने गलतियों से सीख लें, बाकी लोग नहीं सीखते। अरबाब साहब, ये बताएं कि वफाक में आप वज़ीर-ए-आला जो था वो उधर मिला, मियां शहबाज शरीफ से मिला, इधर भी आपने मुफाहमत की बातें की, अभी आप सूबाई असेंबली का इजलास भी नहीं बुलाया जा रहा है, तो क्या इस हवाले से पीटीआई के अंदर बाकायदा तौर पर मशावरत हुई है, या कुछ इमरजेंसी में ये सब कुछ किया जा रहा है कि कभी इजलास नहीं बुलाया जा रहा है, कभी वहाँ मुफाहमत की बात है, यहाँ अदालतों में जा रहे हैं आप लोग, इस हवाले से? और इजलास ना बुलाने का क्या मामला है, कहाँ तक पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा पहुंच के इजलास बुलाया जाएगा या नहीं? इजलास देखें, उसका मुझे ऐसा नहीं पता, अगर रिक्वेजिशन हुई है तो उसका एक प्रोसीजर है, उसके मुताबिक ये स्पीकर का इख्तियार है, जो भी वो उसको हम देख लेंगे। और दूसरी जो आप मफाहमत की बात कर रहे हैं, अली अमीन गंडापुर साहब जो वज़ीर आज़म से मिले हैं, वो बहैसियत चीफ एग्जीक्यूटिव मिले हैं सूबे के, चीफ एग्जीक्यूटिव मुल्क के। अली अमीन गंडापुर हमारे सूबे के सदर हैं। मियां शहबाज शरीफ गालिबन पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर हैं, उस कैपेसिटी में नहीं मिले, बिकॉज एक सूबे के जिम्मेदार हैं और हमें वफाक से इस सूबे के लिए जो फंड्स चाहिए होते हैं उसके सिलसिले में मिले हैं। सो इन चीज़ों में फ़र्क है। एक आपकी जिम्मेवारी है बस हैसियत चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस, एक आपकी जिम्मेवारी है बस हैसियत प्रेसिडेंट, प्रोविजनल प्रेसिडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और उसके साथ साथ जो हमारी खान साहब को निकालने की जद्दोजहद है। मैंने जिस तरह आपको कहा, और अब सबको मुझसे ज़्यादा पता होगा कि जब इद्दत केस में फैसला हुआ तो जो हमारा इलेक्शन कैंपेन था उसमें 10 करोड़ रुपए का बूस्ट खुद ही मिल गया। अगलों ने अपनी कम अकली से हमारे लिए ज़्यादा कैंपेन किए, हमने उतना वो नहीं किया जितना वहाँ से किया है। सो इस किस्म के इस किस्म के जो ये हालात हैं, इस किस्म की जो ये इक़दामात हैं, इससे मज़ीद स्टेबिलिटी की तरफ चीज़ें जाएंगी। आपकी जो बात है कि जी पहले और ये था वो था, पॉलिटिशियन इस मुल्क में चाहिए ये कि अपनी गलतियों से सीखे, बिकॉज ये एक साइकिल चला आ रहा है 70 सालों से, इसमें सियासतदान का भी कसूर है। ये नहीं कह रहा कि नहीं जी, और ये लेकिन सियासतदान अच्छे हैं, बुरे हैं, जैसे भी हैं, उनका एक अपना आपस में मफाहमत हो, मज़ाहमत हो, वो होना चाहिए। लेकिन ये चीज़ें सिर्फ और सिर्फ सियासतदानों के पास, हुकूमत सियासी अमल में सियासतदान के अलावा किसी और का दखल नहीं होना। अरबाब शेर अली साहब जी बताएं कि आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम लीडरान कारकुनान पाकिस्तान आर्मी के और आर्मी चीफ के खिलाफ जो सोशल मीडिया पे कंपेन चला रहे हैं उनके खिलाफ, तो क्या ये नहीं समझ कि अपने मुल्क को आप खुद कमज़ोर कर रहे हैं, अपने पाकिस्तान आर्मी को खुद कमज़ोर कर रहे हैं? आप आर्मी से किस चीज़ का बदला, 9 मई का बदला ले रहे हैं? एक मिनट, अच्छा नहीं तो मतलब आपका क्या मतलब है कि 9 मई आर्मी ने किया है? नहीं, आप 9 मई का बदला आपसे जो आपको देखें मैं बताता हूँ, एक मैं आपको बात बताता हूँ। सिर्फ आर्मी नहीं, इवन हमारा हर एक इदारा, मतलब उस दिन पेशावर में मिशनी गेट पे हमला हुआ, 3 पुलिस वाले शहीद, मैं गया वहाँ पे उनके साथ अमराजी की दुआ की, सारा कुछ किया। इससे पहले जब हमारी हुकूमत थी, हर थाने में जब हमला होता था हम पुलिस के साथ खड़े होते थे। पुलिस एक डिपार्टमेंट है, लेकिन क्योंकि वो कर रहे, तो अगर हम पुलिस के साथ इतना अकीदत रखते हैं, और पुलिस का हमें पता है अच्छाई भी है बुराई भी, तो क्यों हम पाकिस्तानी फौज के खिलाफ जाएंगे? ये तो बिल्कुल मतलब है कि सोचने से भी वो बात है, बिकॉज फौज आपके मुल्क का एक हिस्सा है। आर्टिकल 243 के अंदर आपकी पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस जो है वो आपके फेडरल हुकूमत की महतात है, और हर इदारा जो फेडरल हुकूमत का महतात है वो हम उनके हामी भी हैं, उनके सपोर्टर्स भी हैं। तो ये इम्प्रेशन
کہ پاکستان تحریک انصاف میں کوئی بھی پاکستان فوج کا یا آرمڈ فورسز کا ایئر فورس ہو، نیوی ہو، آرمی کے خلاف ہے، یہ انتہائی خطرناک ایک وہ ہے، مسلیڈنگ اسٹیٹمنٹ ہے. اور اس لیے نہیں کہ فوج کے پاس ٹینک ہے، بندوقیں ہیں، طاقت ہے تو ہم ڈر کے وہ کہہ رہے. عزت جو ہوتی ہے نا، رسپیکٹ، وہ آپ جو ہے کمانڈ کرتے ہیں. ڈنڈے سے کوئی آپ کو عزت نہیں دیتا. ایک بندہ رات کو اٹھا لیا جائے، 3 دن بعد وہ جو ہے سوشل میڈیا پہ ترانے گاتے لگتا ہے، وہ عزت نہیں بڑھتی. وہ اس کے اندر جو بیج بویا جاتا ہے اس کا رزلٹ آپ لوگ دیکھ چکے ہیں. سو بات یہ نہیں ہے کہ ہم کسی بھی ادارے کے خلاف ہے، فوج ہو، انٹیلیجنس ایجنسیز ہوں، کسی کے خلاف نہیں. یہ امپریشن ہے. ہاں ہم یہ کہتے ہیں اور کہیں گے، اور اگر ہمارے ماضی میں بھی کوئی اس طرح کی کسی نے یہ غلطی کی ہے کہ جی جن کا کام، جن اداروں کا سیاست سے کوئی کام نہیں ہے وہ سیاست سے دور رہیں. ڈاکٹر صاحب، سائفر کے معاملے میں اسوسیشن آف اسٹیٹس ایسوسیشن آف ڈونلڈ لو کا جو کانگریشنل ہیئرنگ میں اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو تھا، یہ سب جو تھا، یہ انہوں نے ایک کانسپیرسی تھیوری اس کو قرار دیا ہے. آپ ان کے اسٹیٹمنٹ میں دیکھا، دے برش اسائڈ کہ اتنا انہوں نے کہ اس میں امریکہ کا کوئی رول نہیں تھا. تو آپ ان کے ڈونلڈ لو کے اسٹیٹمنٹ کو کیسے لیں؟ کیونکہ آپ نے کہا کہ یہ سب کیسز پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھے. تو پھر آپ نے اگر وہ پروسیڈنگز دیکھی ہیں تو وہ انتہائی گارڈڈ اسٹیٹمنٹ تھی. مثال کے طور پہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں کوئی ڈماش جو ہے وہ نہیں دیا گیا تھا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وزارت خارجہ نے بلا کے اور انہیں ڈماش حوالے نہیں کیا تھا، ناپسندیدگی کا اظہار نہیں کیا تھا. CNN پہ خود عمران خان صاحب کا اپنا انٹرویو ہے جس میں وہاں کے کورسپونڈنٹ نے ان سے سوال پوچھا تھا اور انہوں نے پوری ایک سائیکل بیان کی تھی اور بتایا تھا کہ یہ لیٹرز تو ہمارے سیکیورٹی کاؤنسل میں اس پہ ایڈریس ہوئے ہیں، پھر ہمارے جو فورن جو سفیر ہیں ان کی اس پہ عدالت میں اسٹیٹمنٹس موجود ہیں، انہوں نے ایگری کیا ہوا ہے اس سے. سو یہ تو تمام تناظر ہے، اس سے ایک بات یہ واضح ہوئی ہے کہ یہ کارگزاری ان کے بندے نے کی بھی، اور یہی وجہ ہے کہ اس کے باوجود امریکہ نے اس الیکشن کو بھی جو ہے پروب کے لائق سمجھا اور یہ کہا کہ جا کے باضابطہ عمران خان کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ بھی لا کے جمع کرائی جائے. سو ڈپلومیسی میں ایسا ہوتا ہے کہ کچھ باتیں ہوتی ہیں اوورٹ، کچھ ہوتی ہیں کوورٹ. اوورٹ جو ہوتی ہیں وہ ایکسپریسلی کہہ دی جاتی ہیں، اور جو کوورٹ ہوتی ہیں انہیں آپ لے کے ان سائڈ جو ہے سائیکل میں اس چیز کو دائرے میں لے کر آتے ہیں. سو یہاں پہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ پہلی مرتبہ امریکہ کے اپنے ہی بندے کو ان کی سینٹ کے سامنے جو ہے عمران خان نے جواب دہ بنا دیا، اور وہ جو ساورینٹی کا جو تصور عمران خان نے دیا تھا آپ نے اس کی عملی تفسیر بھی دیکھی. تو اس لیے آپ یہ سمجھیے کہ ڈونلڈ لو جو ہے اس نے سپلیمنٹ کیا ہے، انڈورس کیا ہے ان فیکٹ وٹ ایور عمران خان ہیز اسٹیٹڈ. سو یہ چیزیں جو ہیں آپ کے سامنے اس طرح سے بھی ہیں کہ خود قومی اسمبلی کے اجلاس میں اسپیکر نے کہا کہ یہ جو سائفر ہے یہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا گیا ہے، پھر سیکیورٹی کاؤنسل کے اجلاس میں شیئر ہو چکا ہوا ہے. سو آنکھیں بند نہیں کی جا سکتی، آرگیومنٹ جو ہے نا وہ ایوالو ہو گیا ہے. تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ رول آف لاء کے لیے ہمارا جو یہ فوکس ہے یہ بڑے مؤثر طریقے سے بین الاقوامی دنیا میں بھی دیکھا جا رہا ہے. اور ایک بات جو آپ کی سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ ہو، آسٹریلیا ہو، برطانیہ ہو، ان تمام تر ممالک نے جو ہے در حقیقت ان الیکشنز کو جو ہے وہ منفی قرار دیا ہے اور پروب کا تقاضا کیا ہے. سو یہ ایک چیز صرف سپلیمنٹری جواب، ڈونلڈ لو نے ایک دو جھوٹ بولے کانگریشنل ہیئرنگ میں. اب کانگریس پہ کیا کرتی ہے کہ اپنے قوانین ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا کوئی بندہ اگر کانگریس کے سامنے جھوٹ بولے گا ادھر سزا ہوتی ہے. دو جھوٹ. پہلا جھوٹ یہ ہے یہ ہے ایرک سپرلنگ، آپ کی طرح جرنلسٹ ہے دا انٹرسیپٹ کا، اس کی ٹویٹ بھی آپ چیک کر لیجئے گا. اس میں وہ کہتا ہے کہ ڈونلڈ لو نے جواب دیا، ان سے پوچھا کانگریس مین نے پوچھا کہ آپ اتنی جلدی پاکستان کی یہ جو دھاندلی شدہ حکومت ہے اس کو کیوں آپ نے گریٹنگز دی، کیوں اس کو ایکسیپٹ کیا، کیوں اس سے آپ نے بات چیت کی. ڈونلڈ لو جواب دیا کہ جی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں کوئی کام ہی نہیں ہے کہ ہم ریکگنیشن ود ہولڈ کریں. جس نے الیکشن کیا اور ہم نے اس کو مبارکباد دے دی اور ہم نے بات کر لی اور دیکھی جائے گی.
दो झूठ इसमें बोले गए। पहला झूठ, अमेरिका अभी तक अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को रिकग्नाइज नहीं करता, और स्टेट डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे लिखा हुआ है डोनाल्ड लू स्टेट डिपार्टमेंट का एम्प्लॉई है, और ये अफगानिस्तान पाकिस्तान उसकी जिद में आते हैं। तो उसको ये भी नहीं पता कि उसके डिपार्टमेंट ने लिखा हुआ है इन ऑनलाइन, आप खुद चेक कर लें कि हम अफगानिस्तान को नहीं रिकग्नाइज करते। पहला झूठ। दूसरा झूठ, वेनेजुएला की गवर्नमेंट, वेनेजुएला का जो मारुल हकाकर साहब है, जो उनकी इंटरिम गवर्नमेंट है, अमेरिका ने उसको रिकग्नाइज किया है, और जो इलेक्शन के बाद जीत के आया है प्रेसिडेंट, उसको नहीं रिकग्नाइज करे। ये भी स्टेट डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे लिखा हुआ है। तो डोनाल्ड लू के तो दो झूठ मैंने आपके